राजपूताना की मलका। चौथा हिस्सा। सहरा बरामदा झुलाती हमेशा की तरह भागती हुई बरामदे में दाखिल हुई और फिर एकदम ठटक कर रह रुक गई। सामने चारपाई पर बदर बैठा था। इसकी सहरा की तरफ कब्र थी और चाची की कोई बात खामोशी से सुन रहा था। एकदम से बरामदे में जैसे धनक उतर आई थी। ज़हरा को हर शय खूबसूरत लगने लगी थी। वो धड़कते दिल के साथ छोटे छोटे कदम उठाती आगे आई और सलाम किया। वो माँ की किसी बात से उलझा बैठा था। चूम कर सर उठाया और सलाम का जवाब दिया। फिर दोबारा माँ से बात करने लगा। वो वहीं खामोशी से चारपाई की पायंती पर टिक गई। ज़हरा, सुबह सुबह किधर चली गई थी? मैं तुझे ढूंढ रही थी, चाची बात अधूरी छोड़कर ज़हरा से कहने लगी। ज़हरा ने सर उठाया और एक चोर निगाह इस पे डाली जो कुछ सोचता हुआ चाय के घूंट भर रहा था। इसकी निगाहें सामने दीवार पे जमी थी और वो किसी गहरी सोच में उलझा हुआ था। बस नसीमा के साथ कुएं तक गई थी। वो पलकें झुकाए कहने लगी। बदर के सामने इसकी आंखें खुद ब खुद झुक जाती थी। इतनी देर कर दी कुएं पे? बदर तुम्हारा पूछ रहा था। ज़हरा का चेहरा खिल उठा। इसने बेख्तियार निगाहें उठाकर बदर को देखा। वो इसी मगरूर बेनियाज अंदाज में चाय के घूंट भर रहा था। गीले स्याह बाल माथे पे बिखरे थे और आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ा रखी थी। शायद वो अभी नहा कर आया था। पता नहीं वो इसका पूछता भी था या चाची ऐसे ही इसका दिल रखने को कहती थी। बस चाची, वो ठाकुर शेखर की बीवी मिल गई थी रास्ते में। वो पुराने कब्रिस्तान ले गई तो वहीं देर हो गई। बदर ने चूक कर इससे देखा। तुम पुराने कब्रिस्तान क्यों गई थी? मैं नहीं गई थी, ठाकुर शेखर की बीवी ले गई थी। वो गोरी ठाकुरानी नजरें झुकाए बदर के तनुमंद हाथों को देख रही थी। ठाकुर शेखर की बीवी? बदर एकदम चौंका। वो जो इंग्लिस्तान से आई है? हाँ। ज़हरा ने नजर उठाकर इसे देखा। वो इतना वजी खूबरू और ज्यादा खूबरू था कि ज्यादा देर इसे देख ना सकी। वो वापस नहीं गई अभी तक? नहीं, अभी तक तो इधर ही है, मगर खुश नहीं लगती। जाहिर है इसका शोहर मरा है, वो बेजाहिर लापरवाही से कह के चाय के घूंट भरने लगा। तुमने इस अंग्रेज लड़की को देखा है? बदर। लड़की? बदर को बस इस लफ्ज पे हैरत हुई थी। ठाकुर शेखर की ठाकुरानी लड़की? ठाकुरानी लड़की है? हाँ। ज़हरा हंस दी। वो इतनी हसीन है कि तुम देखते रह जाओगे। मैं क्यों देखता रह जाऊंगा? वो नागवारी से शाने झटक कर रह गया। नहीं बदर, इसका वाकई शेखर से कोई जोड़ नहीं था। शेखर तो 40 के करीब था, सांवला सा, मामूली कद का। और वो तो महारानी है। लोग कहते हैं बरतानिया की शहजादी है। हो गई, इसने बेनियाजी से शाने अचकाई। मगर वो खुश नहीं लगती। कहती है उसे ठाकुरों ने कैद कर रखा है और वो इसे वापस इंग्लिस्तान भी नहीं जाने देते। तो किसने कहा था इसे राजपूतों में शादी करे? क्या बरतानिया में लड़के खत्म हो गए थे? अब खुद भटके भुगते? बदर ने उखड़े उखड़े अंदाज में कहकर प्याली खाली करके रख दी। इसके मगरूर चेहरे पे तनाव सा आ गया था। हाँ, पता नहीं इसने शेखर से शादी क्यों की। और ये पुराने कब्रिस्तान का क्या किस्सा है? तुम क्यों गई इधर? वो माथे पे बल डाले पूछ रहा था। ये हक जताना, रोक जमाना, अंदजू। और ये पुराने कब्रिस्तान का किस्सा क्या है? तुम क्यों गई इधर? वो माथे पे बल डाले पूछ रहा था। ये हक जताता, रोक जमाता अंदाज सारा को हमेशा अच्छा लगता था। माया देवी ले गई थी। कहती थी ये कोई इंसान है जो भूत का ढोंग रचा रहा है और हम सब ऐसे ही डर रहे हैं। और वो कब्रिस्तान देखना चाहती थी, बस इसी के साथ में चली गई। ज्यादा मेल जोल ना रखा करो राजपूतों की औरतों से, ये अच्छे लोग नहीं हैं। वो खफकी से कहता हुआ उठ खड़ा हुआ। ज़हरा ने सर उठाकर इसे देखा। वो इससे खासा ऊंचा था, लंबा चौड़ा वजी मर्द, जिसके साथ वो खुद को हमेशा महफूज तस्वुर करती थी। मगर जाने वो वाकई इसका पूछता था या चाची खुद ही? वो सोचते हुए इसके लंबे डग भरकर दूर जाते देखती रही। रूपवती बहुत खामोशी से बर्तन धो रही थी। इसका जहन कहीं दूर उलझा हुआ था। रूपा देवी किधर गुम हो? रतन बुआ रसोई में आई तो इसे यूं गुमसुम दे पानी में हाथ डाले देखकर पूछने लगे। रूपा चौंक कर फिर बेदिली से नफसर नफी में हिला दिया। कुछ नहीं रतन बुआ, किसी ने कुछ कहा है। रतन बुआ इसके करीब आई और गौर इसका चेहरा देखा। बस बुआ, मुझे माया देवी की हालत पे तरस आता है। आए क्या हुआ माया देवी को? रतन बुआ आखिरी उम्र में भी अपनी मुतजस्सिस फितरत के हाथों मजबूर थी। मारे तजस्सुस के वहीं बैठ गई क्योंकि रूपा का अंदाज इसे कुछ और बता रहा था। बड़े ठाकुर की नजर ठाकुर शेखर की जायदाद पे है और माया देवी को हवेली में महसूर करके रखना चाहते हैं। रतन बुआ हक्का बक्का रह गई। तुझे किसने कहा?
खुद माया देवी कहती है शायद ठाकुर इसकी जमीन हथियाना चाहते हैं, इसीलिए वो माया देवी को वापस इंग्लिस्तान नहीं जाने दे रहे। हाय भगवान, ऐसे ना बोल रूपा। ठाकुर जैसे भी हैं ठाकुरानी को इज्जत देते हैं। आखिर वो शेखर की दुल्हन थी। तुझे भी पता है ठाकुर कैसे हैं और मुझे भी पता है। तो देखना बुआ, ये माया देवी को किसी बहाने हवेली में मैसूर करने की कोशिश करेंगी। रूपवती दिल का बोझ हल्का करके मुतमईन सी होके बर्तन धोने लगी, जबकि रतन बुआ को तो होल उठ रहे थे। इंकशाफ छोटा ना था। गांव वाले तो बस इतना जानते थे कि ठाकुरों के आपस के ताल्लुकात बेहतरीन हैं, मगर अब ये नया इंकशाफ खासा खतरनाक था। अगर ठाकुर अपनी हवेली में माया देवी के खिलाफ कोई साजिश कर रहे थे तो खबर इनकी बरसों की साख को तोड़ने के लिए काफी थी। रतन बुआ को अब जल्द अज जल्द अपने दिल का ये बोझ हल्का करना था, सो इसने फौरन ही घर जाकर अपनी बेटी को बता दिया, जिसने 4 मजीद लोगों को, और यूं शाम तक आधे बेली राजपूतों को खबर मिल चुकी थी कि राजपूत अपनी अंग्रेज बहू की जान के दर पे है और इसकी जायदाद हथियाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। दरवाजे पे मध्यम दस्तक हुई। माया ने बाल संवारते हुए आ जाओ कहा और सिंघार में इसके सामने बैठी बैठी ढीली सी चोटी गूंद रही थी। दरवाजा हल्की सी चुरचुराहट के साथ खुला। रूपवती ने चौखट पे खड़े खड़े अंदर झांका। महारानी जी, बड़े ठाकुर शाम की चाय पे आपका इंतजार कर रहे हैं। चोटी गूंदते इसने मसरूफ अंदाज में महज सर को जंबिश देने पे इक्तफा किया। रूपवती सर झुकाए दरवाजा बंद करती वापस पलट गई। लंबी सुनहरी चोटी इसने गर्दन के दाएं आगे को डाल दी, सफेद साड़ी का पल्लू दुरुस्त किया और आईने में खुद पर एक निगाह डालकर बाहर आ गई। अपनी असली नजाकत से जीने उतरकर वो नीचे आई तो हाल कमरा खाली पड़ा था। यकीनन ठाकुर रघुनाथ बाहर बरामदे में इसका इंतजार कर रहे थे। वो सीढ़ियों से उतरकर आगे बढ़ते बढ़ते रुक गई। सीढ़ियों के इस तरफ एक बड़ा सा पियानो रखा था। माया किसी मामूल की तरह चलती पियानो तक आई। इसका केस स्याह लकड़ी का बना था और ऊपर दीवार पर हमरंग लकड़ी का बना बेजवी आईना नस्ब था। इसने हाथ से पियानो की कीज को हल्का सा छुआ, फिर एक ही रो में उंगली तमाम कीज से गुजारी। खामोश फसा में अनोखा सा राग गूंज उठा। माया ने चौंक कर सर उठाया। सामने आईने में इसका अक्स नुमाया था। बालों में परोई मोतियों की लड़ी के ऐन वस्त में लगी एक बदसूरत गिरा इसकी उंगली खुद ब खुद इस गिरा पर जा ठहरी। सामने लगा आईना यकदम जैसे स्क्रीन बन गया। माजी में एक याद फिल्म की तरह इस पे चलने लगी थी। इसे स्क्रीन में एक मंजर दिखाई दे रहा था। ऊंची नीची सी चढ़ाई, सरसब्ज पहाड़ी और हाथ में हाथ डाले ऊपर चढ़ते 2 नफूस और पीछे दहलवेजी का डूबता सूरज। शाम हो रही है, वापस चलना चाहिए। वो दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े सरसब्ज पहाड़ी पे ऊपर चढ़ते जा रहे थे जब शेखर ने रुककर कलाई पर बंधी घड़ी देखी। मैं सूरज डूबते देखना चाहती हूँ। आज हमारी दहलवेजी की आखिरी रात है। ये हमारे हनीमून का आखिरी गुरूब आफ्ताब है। इसने हल्का पिंक स्वेटर पहन रखा था। शहद रंग बाल शानों पे बिखरे थे। तुम्हें दहलवेजी इतना पसंद आया क्या? नहीं, मुझे तुम पसंद आए हो। वो दोनों हंस पड़े। हम अगली दफा। वो कहते कहते एकदम रुक गई। इसे लगा इसने किसी की कराह सुनी है। शेखर हंसते हुए कुछ कहते कहते चंद कदम आगे बढ़ गया था। इसे साथ न पाकर पीछे देखा। वो वहीं कुछ कंफ्यूज सी खड़ी थी। आओ डार्लिंग, रुक क्यों गई? ऐसे ही वो संभल कर मुस्कुराती 2 कदम आगे बढ़ी और फिर इसका हाथ थाम लिया। वो दोनों हंसते हुए बातें करते करते आगे बढ़ रहे। इसी दौरान माया ने दूसरे हाथ से स्वेटर की जेब से चाबियों का गुच्छा निकालकर गैर महसूस अंदाज में जमीन पे गिरा दिया। सड़क अबूर करके वो दोनों अपने बंगले के गेट की तरफ आ गए। वहां के तार में चंद बंगले थे जो दिल्ली, अमृतसर और बम्बई के उमरा की मलकियत थे, जहां वो हर साल छुट्टियां मनाने आते थे। चौकीदार ने गेट खोला। शेखर अंदर दाखिल हुआ। माया इसके पीछे कदम बढ़ाते हुए जेब में हाथ डाला और रुकी। मेरी अलमारी की चाबियां शेखर। इसने पॉकेट उलट दी। वो खाली थी। किधर गई? वो भी रुक गया। ओह, जिस पत्थर पे हम बैठे थे वही मैंने निकाली थी। इधर ही रह गई होंगी, मैं अभी लेकर आती हूँ। वो जाने को पलटी तो इसने रोका। मैं भी चलता हूँ, अकेली ना जाओ। ओह डार्लिंग, 2 ही तो मिनट लगेंगे। तुम अंदर जाकर फ्रेश हो लो, मैं बस अभी आती हूँ। वो फिर जाते जाते मुड़ी। और अगर देर हो जाए तो परेशान ना होना। देर हो जाएगी क्या? बताया था ना, दहलवेजी का डूबता सूरज देखना चाहती हूँ। मुस्कुराकर इसका शाना थपथपा कर वो आगे सड़क पे चलती गई। शेखर कश्मकश में
کچھ دیر وہاں کھڑا رہا، پھر اندر کو ہو لیا۔ مایا تیز قدموں سے اس جگہ واپس آئی جہاں اس نے چابیاں گرائی تھیں، جھک کر گچھا اٹھایا اور جیب میں ڈالتی نیچے اتر گئی۔ شام کی روشنی ابھی باقی تھی، سورج کی کرنیں ابھی تک درختوں سے لپٹی تھی، وہ بغیر وقت کے دقت کے دور دور تک دیکھ سکتی تھی۔ وہ سڑک سے اتر کر پہاڑی کی ڈھلان اترنے لگی۔ اسی جگہ کے آس پاس اسے کسی کے کراہنے کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ احتیاط سے سہج سہج کے پتھروں پہ قدم رکھتی ادھر ادھر دیکھتی اتر رہی تھی۔ وہ جو بھی تھا اسے ادھر ہی آس پاس ہونا چاہیے تھا، اور پھر وہ اسے نظر آ ہی گیا۔ چند درختوں کے بیچ ایک گرا ایک نڈھال وجود۔ مایا آہستہ آہستہ درختوں کا سہارا لیے خشک پتوں پہ قدم رکھتی اس تک آئی۔ وہ ایک درخت کے تنے کے ساتھ نڈھال سا گرا کے رہا تھا۔ وہ اس کے سامنے والے درخت کی اوٹ میں سر ٹکائے سے دیکھنے لگی۔ پہلی نظر میں تو اس کی سمجھ ہی میں نہ آیا کہ اسے ہوا کیا ہے۔ وہ 27-28 برس کا خوش شکل مرد تھا، چہرے پہ ہلکی ہلکی شیو بڑی ہوئی تھی، اس کا رنگ بالکل زرد پڑ رہا تھا اور مسلسل درد سے کرا رہا تھا۔ اے کیا ہوا تمہیں؟ وہ درخت کی اوٹ سے نکل کے اس کے سامنے آ گئی۔ زخمی نے شاید سنا نہیں تھا، وہ آنکھیں تکلیف کی شدت سے بند کیے کرا رہا تھا۔ وہ اس کے قریب آئی اور اس کا شانہ ہلایا، اس کی آنکھیں کھولی اور سر اٹھا کر اوپر دیکھا۔ سنسان درختوں کے درمیان ایک دراز قد سنہری چوٹی والی اس لڑکی کے سامنے کھڑی تھی۔ مسٹر، کیا ہوا؟ کیوں بچوں کی طرح رو رہے ہو؟ وہ چہرے پہ ناگواری لیے پوچھ رہی تھی۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر شاید اس میں لمبی بات کرنے کا دم نہیں تھا۔ اس نے ایک نظر مایا کو دیکھا اور دوسری نظر اپنے اوپر درخت کی لٹکتی شاخ پہ ڈالی۔ مایا نے اس کی نگاہ کا تعاقب کیا۔ شاخ پہ ایک سیاہ رنگ کا سانپ پھن پھیلائے بیٹھا تھا۔ اوہ، سارا معاملہ اس کی سمجھ میں آ گیا۔ وہ بہت آرام سے جھکی اور ایک وزنی پتھر اٹھایا، پھر شاخ کو پکڑ کر جھٹکا دیا۔ سانپ نیچے آن گرا۔ دوسرے ہی لمحے وہ اطمینان سے وزنی پتھر سے اس کا سر کچل چکی تھی۔ اب بتاؤ کدھر کاٹا ہے تمہیں سانپ نے؟ وہ گھٹنوں کے بل اس کے قریب بیٹھ گئی اور زخمی ہاتھ اس کی پنڈلی سے ہٹایا۔ وہاں ٹخنے کے قریب سانپ کے کالے کانٹے کا نشان تھا، زخم بالکل تازہ تھا۔ پہلی بات تو یہ کہ تمام سانپ زہریلے نہیں ہوتے، سو ڈرو مت۔ اس نے رومال نکال کر زخم سے کچھ اوپر کس کے باندھا، پھر زخم پر اپنا چہرہ جھکایا۔ کیا کر رہی ہو؟ زخمی گھبرا کر پیچھے ہونے لگا۔ چپ رہو، وہ ناگواری سے جھڑک کر دوبارہ زخم پہ جھکی اور قدیم ویدوں کسی انداز میں چوس کر زہر نکال لیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے زخم کو صاف کر رہی تھی۔ میں کسی کو بھیج کر تمہیں ہسپتال پہنچا دیتی ہوں، مگر تمہیں سونا نہیں ہے، سو گے تو مر جاؤ گے۔ ویسے کسی نے کہا تھا اس سمے دہلویزی کے جنگلوں میں بھٹکتے رہو۔ اس کا زخم کا آخری جائزہ لیتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ زخمی کچھ کرب سے مسکرا دیا۔ آپ بھی تو اسی سمے ادھر بھٹک رہی تھی۔ مگر مجھے یہ سانپ نہیں کاٹتے۔ اچھا، وہ کیوں؟ وہ پہلے سے بہتر محسوس کر رہا تھا۔ یہ جس نسل کا سانپ ہے اس کے بارے میں جانتے ہو؟ اس نے سر کچلے سانپ کی جانب اشارہ کیا۔ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ نگاہیں مسلسل مایا کے چہرے پر تھی۔ یہ دہلویزی اور شملہ میں پائے جانے والے خاص نسل کے سانپ ہوتے ہیں۔ اصلی نام مجھے یاد نہیں، مگر ان کے باروں میں ایک صدیوں پرانا لیجنڈ مشہور ہے کہ یہ مہارانیوں اور مہاراجوں کو نہیں ڈستے اور ان کا احترام کرتے ہیں۔ میں بیلی راجپوتا کی مہارانی ہوں، یہ مجھے نہیں ڈس سکتا تھا۔ وہ فخر سے مسکراتے ہوئے ہاتھ جھاڑتی اٹھنے لگی۔ چلتی ہو؟ نہیں، رکو۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر مایا کو روکنا چاہا، مگر وہ کھڑی ہو رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں موتیوں کی لڑی آ گئی۔ مایا اٹھتے اٹھتے پھر بیٹھ گئی۔ میرا شوہر انتظار کر رہا ہوگا، مجھے جانا ہے، اس نے نرمی سے سمجھانا چاہا۔ میری جان بچانے کا شکریہ۔ گھڑی ابھی تک اس کے ہاتھ میں تھی۔ وہ نیم غنودگی کی کیفیت میں ڈوب رہا تھا۔ مگر مجھے روک کر تم میری جان خطرے میں ڈال رہے ہو، مسکراتے ہوئے جیسے اس کی حالت سے محفوظ ہو رہی تھی۔ زخمی نے آہستہ سے نفی میں سر ہلایا۔ مجھے چھوڑ کر مت جاؤ، مجبوری ہے۔ مگر مایا نے اس کا ہاتھ لڑی سے ہٹایا اور پھر جہاں اس شخص نے ہاتھ رکھا تھا وہاں سے کھینچ کر ایک جھٹکے سے لڑی توڑ دی۔ چمکتے دمکتے موتی نیچے گرنے لگے۔ جب چند موتی رہ گئے تو اس نے وہاں سے پھر سے گرہ لگا دی۔ وہ نیم غنودگی اور نقاہت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ جن پہ تم نے ہاتھ رکھا وہ تمہارے ہوئے، یہ شاہی خاندانوں کا دستور ہوتا ہے۔ مٹی میں گرے وہ سارے موتی اس نے مٹھی بھر کر اٹھائے۔ بہت سی مٹی ان کے ساتھ اس کے ہاتھ میں بھر گئی۔ ریت مٹی میں لتھڑے موتی اس نے اس شخص کی جیب میں ڈال دی اور ہاتھ جھاڑتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھے جنگلوں میں بھٹک کر لوگوں کی جان بچانے کا قطعاً کوئی شوق نہیں اور نہ ہی مجھے تم سے کوئی ہمدردی ہے۔
مجھے دہلویزی کا ڈوبتا سورج دیکھنا تھا جس کے لیے قدرت نے یہ بہانہ بنا دیا۔ ہاں، اوپر جا کر کسی کو نیچے بھیج دوں گی اگر یاد رہا تو۔ وہ اسی بے نیازی سے کہہ کر مڑی اور واپس اوپر چڑھنے لگی۔ سنو، اس نے پیچھے سے پکارا۔ مایا جیسے بادل نخواستہ رکی۔ تم کون ہو؟ آلودگی میں ڈوبنے سے پہلے وہ بمشکل بول پایا تھا۔ درخت کی لکڑی پہ ہاتھ رکھے مایا نے اداس مسکراہٹ کسی سے دیکھا۔ میں بیلی راجپوتا کی ملکہ ہوں اور کچھ نہیں۔ اس کی سنہری آنکھوں میں ڈوبتے سورج کا عکس جھلملا رہا تھا۔ وہ ابھی تک ایسے ہی نیموا آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ویسے تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے غنودگی میں جانے سے قبل بس آخری دفعہ لب کھولے۔ بدر غازان، اور پھر آنکھیں بند کر لی۔ مایا نے لاپرواہی سے شانے اچکائے اور اپنے جوگرز کی مدد سے واپس اوپر چڑھنے لگی۔ بے دھیانی میں پھر سے اس کی انگلیوں نے پیانو کے کیس کو چھیڑا تھا۔ خاموش فضا میں پھر سے راگ گونج اٹھا اور وہ جیسے چونک کر حال میں واپس آئی۔ قدابر آئینے میں اس کا عکس اب بھی وہیں تھا، جیسے کوئی بہت خوبصورت تصویر ہمیشہ کے لیے امر کر دی گئی ہو۔ اس نے سر چھٹکا، ساڑی کا پلو درست کیا اور اسی پرتمکنت انداز میں گردن اونچی اٹھائے باہر چلی گئی۔ برآمدے میں کرسیاں میز کے گرد بچھی تھیں۔ وہاں ٹھاکر رگھوناتھ اور گوپال بیٹھے تھے۔ مایا کو آتا دیکھ کر دونوں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ آئیے مایا دیوی۔ وہ اسی سپاٹ چہرے کے ساتھ ٹانگ پہ ٹانگ چڑھائے کرسی پہ بیٹھ گئی۔ چائے پیجیے۔ گوپال نے ایک پیالی اس کے سامنے رکھی۔ یہ وہ واحد عورت تھی جس کے لیے گوپال سب کچھ کر سکتا تھا۔ شکریہ۔ مایا نے پیالی اٹھا لی۔ مایا دیوی، آپ نے جائیداد بکوانے کی بات کی تھی۔ ٹھاکر رگھوناتھ نے گلا کھنگار کر گفتگو کا آغاز کیا۔ ان کا کپ ان کے سامنے انچھوا رکھا تھا۔ میں نے ایک دو فریقوں سے بات کی ہے، اس میں کچھ عرصہ لگ جائے گا۔ وہ خاموشی سے انہیں دیکھتی رہی، گرم چائے کے گھونٹ حلق میں اتارتی رہی۔ نہر والی زمین خریدنے میں 2 فریق دلچسپی رکھتے ہیں اور میں ان سے معاملات طے کر رہا ہوں۔ کاغذات بھی تیار ہو رہے ہیں، پٹواری سے بھی بات کر لی ہے۔ اس نے کپ خالی کر کے میز پر رکھ دیا۔ وہ اسے بہت توجہ سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ کچھ عدالتی کارروائی مزید ہوگی جس کے لیے آپ کو واپس برطانیہ جانے میں کچھ وقت لگ سکتا ہے، مگر میری کوشش ہوگی کہ زیادہ تاخیر نہ ہو، اور جیسے آپ چاہتی ہیں ویسے ہی ہو۔ باقی جب تک آپ کی مرضی، آپ حویلی میں رہیں، گاؤں میں گھومیں پھریں، زمین کے معاملات میں خود دیکھ لوں گا۔ آپ کو محض دستخط کرنے ہوں گے۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ یہ بیلی راجپوتوں کے بھوت کا کیا قصہ ہے؟ سوال ان دونوں کی توقع کے اس قدر برعکس تھا کہ ٹھاکر رگھوناتھ نے حیرت سے دیکھا۔ بیلی راجپوتا کا بھوت؟ وہ کیا پوچھ رہی تھے؟ اور وہ کیا پوچھ رہی تھی؟ جی، بیلی راجپوتا کا وہ بھوت جو روز رات کو مسلمانوں کے پرانے قبرستان میں گھومتا پھرتا ہے۔ مسلمانوں کے پرانے قبرستان پہ سایہ ہے جی۔ گوپال ٹھاکر صاحب سے پہلے ہی بول اٹھا۔ کوئی بھٹکتی ہوئی آتما ہے، کافی عرصے سے گاؤں میں بھٹکتی پھر رہی ہے۔ اب تو گاؤں والوں نے اس طرف جانا بھی چھوڑ دیا ہے، مگر میں نے سنا ہے کہ بدر غازان کہتا ہے وہ کوئی کرمنل ہے جو اپنے کسی جرم کا ثبوت مٹانے کے لیے بھوت کا ڈھونگ رچا رہا ہے۔ بدر غازان تو خود بھی کوئی موٹی گالی اس کی لبوں تک آتے آتے رکی۔ شاید اسے مایا کی وہاں موجودگی کا احساس ہو گیا تھا۔ وہ سایہ ہے جی، آپ مسلموں کی بات پر مت جایا کریں، یہ تو سامنے کی بات ہے کہ وہ سایہ ہے۔ انٹرسٹنگ۔ مایا گردن موڑ کر باغیچے کو دیکھنے لگی۔ بہار کا موسم آ ہی گیا ہے۔ آپ کے بیلی راجپوتا میں پھول بہت پیارے لگتے ہیں۔ وہ دلچسپی سے پھولوں کو سراہتی کہہ رہی تھی۔ جائیداد کے معاملات اس کی معمولی سی توجہ کے بھی حامل نہیں تھے۔ ٹھاکر رگھوناتھ گہری سانس بھر کے پیچھے کو ہو گئے۔ کبھی کبھی مایا فرنینڈس انہیں اسی طرح بہت بے عزت کر دیا کرتی تھی۔